बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुशामदीद। तो मेरे प्यारे दोस्त, दुआएं और गुनाहों की ऐसी सच्चाई जो कि आपके दोस्त अक्सर आपसे बयान करते होंगे। तो गुनाहों ने दुआएं छीन ली है, खताएं कुछ ज़्यादा हमने की हैं। तो मेरे प्यारे हजरात, आज का जो हम वाक़या बयान करेंगे ये गुनाह के ऊपर है और दुआओं के ऊपर है, क्योंकि गुनाह ज़्यादा हैं कि दुआएं ज़्यादा हैं। गुनाह कम होने के लिए दुआएं क्या कबूल होती है, या हमारी दुआएं अल्लाह ताला कैसे कबूल करता है। और अक्सर आपके जो बिछड़े भूले बिछड़े जो दोस्त होते हैं वो बोलते हैं आपको, अगर आप सीधे रास्ते पे चल रहे हैं तो वो कहते हैं कि दुआएं को छोड़ो, दुआएं कहाँ कबूल होती है। तो मेरे प्यारे हजरात, आज ये बात ऐसी हम आपको बताएंगे जो बिल्कुल हकीकत होगी और आपको मानने पे बिल्कुल पक्का मुतमईन कर देगी मेरे प्यारे हजरात। क्योंकि दोस्त अगर हम करें तो अच्छे इंसान के साथ करें। तो दोस्तों, अगर बातें थोड़ी भी अच्छी लगेगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर करके ज़रूर जाना और कमेंट बॉक्स में भी बताना कि हमारी बातें में कुछ सच्चाई है। तो गुनाह वही दुआ छीनता है, वो दोस्त बदबख्त होता है जो आपसे ये कहे कि छोड़ो, दुआओं में क्या पड़ा है। अक्सर आपके दोस्त ऐसे मिलते हैं दोस्तों, कोशिश ही सब कुछ है, यानी कि तुम कोशिश करो सब कुछ, नमाज रोजे दुआओं में क्या रखा है, दुआएं तो दुआएं ही होती है। वो आपको सीधे रास्ते से भटकाते हैं। आजकल के जो दोस्त होते हैं वो दुनिया के ही तुम्हें मशवरा देते हैं। जिंदगी कोशिश नहीं है मेरे प्यारे दोस्तों, कोशिश सारे बच्चे करते हैं मगर पास कोई होता है मेरे दोस्तों। यानी कि जब एग्ज़ाम देने जाता है तो बहुत सारे बच्चे कोशिश करते हैं लेकिन अच्छे नंबरों से पास कोई ही आता है मेरे प्यारे दोस्तों। कोशिश यानी इफोर्ट और चीज़ है दोस्तों, मेरे दोस्तों नसीब और चीज़ है। गरीब आदमी अगर अल्लाह के करीब हो जाए तो बड़ी बात है मेरे प्यारे दोस्तों, क्योंकि अल्लाह से वो दुआएं मगफिरत करता रहता है। कोशिश से कुछ और ही नतीजा निकल सकता है। एक आदमी ने बड़ी कोशिश की, बड़ी मेहनत की, लंबी तकरीरें करके कामयाब हो गया और फिर प्राइम मिनिस्टर बन गया मेरे प्यारे दोस्त। यानी कि उसने जीत लिया, वो दुनिया का जो तुम्हारा उसको बनना था वो जीत लिया। बाद में फांसी हो गई उसको। ये बात समझ लेना मेरे प्यारे दोस्तों। तो उसने क्या कोशिश करी, कोशिश कामयाब हो गई मगर नसीब फेल हो गया मेरे प्यारे हजरात। ये याद रखना, कोशिश कामयाब हो सकती है लेकिन नसीब फेल हो गया मेरे दोस्तों। जो अल्लाह ताला ने हमारी तकदीर में हमारे हक में जो फैसले करके रखे हैं उसे कोई नहीं झुठला सकता। दुआ ये क्या करो कि आपकी कोशिश और नसीब मिल के सफ़र करें मेरे प्यारे दोस्तों। कोशिश से कुछ नहीं होगा मेरे दोस्तों, लेकिन आपका जो नसीब है और कोशिश दोनों मिल के चलेंगे साथ में तो आपको बहुत ज़्यादा कामयाब होगी मेरे दोस्तों। इसलिए अगर दुनिया की ज़िंदगी जीना पसंद करते हो तो आखिरत के लिए भी मेरे प्यारे दोस्तों कुछ तुम्हें काम करना ही पड़ेगा। अगर तुम दुनिया को छोड़ो दो, दुनिया के साथ चलोगे तो फिर आखिरत कहाँ से कमाओगे मेरे प्यारे हजरात। ये मेरे कहने का मतलब है। तो कोशिश भी करें और नसीब मिलकर सफ़र भी करें, यानी कि दुनिया भी जिए और दोस्तों आखिरत को साथ लेके चलें, क्योंकि हमें ये दुनिया छोड़नी है। सिर्फ कामयाबी तो कामयाबी नहीं है, फिरौन भी तो कामयाब था दोस्तों। जानते हो आज के दौर में आप क्या भूल गए हो जो अल्लाह ताला ने ता कयामत तक के लिए फिरौन को कैसे बना के रख दिया। बादशाह था उस जमाने के
اس زمانے کا بادشاہ تھا کہ ساری زمین تابع دار تھی، مگر یہ اس کی بد نصیبی تھی۔ بے شمار کوششیں کامیاب ہونے کے بعد بندہ ناکام ہو جاتا ہے۔ آپ سمجھ لو میرے پیارے دوستو، کتنی کوشش کی، لیکن آخرت کے لیے اس فرعون نے کچھ نہ کیا۔ فرعون کو چھوڑو، قارون کو دیکھ لو، نمرود کو دیکھ لو، شہداد کو دیکھ لو میرے دوستو، ان کے واقعے سن لو میرے پیارے حضرات۔ کتنی کوشش کی، شہداد نے تو یہاں تک دنیا میں جنت بنا دی، لیکن جنت کا دروازے کے اندر بھی پیر نہ رکھنے دیا اللہ تعالیٰ نے۔ مرتبہ مل گیا، جو مرتبہ انسان کو مل جاتا ہے، مگر انسان کہاں ناکام ہو جاتا ہے، تو یہ بڑی تکلیف کی بات ہے۔ اس بات کو سمجھا کرو میرے پیارے دوست، غور سے دیکھو گے تو پھر بات کچھ آئے گی کہ بندہ کامیاب ہے مگر نتیجہ فیل ہے میرے پیارے حضرات۔ اگر تم دنیا کی زندگی جی رہے ہو اور آخرت کے لیے کچھ نہیں، جب آخرت میں قیامت یعنی کہ موت تو آنی ہے، موت جب آ کے کھڑی ہو جائے گی پھر سب کچھ آپ فیل ہو جاؤ گے دوستو۔ دنیا میں جتنا مرضی تم نے کمایا، کھایا پیا، برباد کیا، اس کا حساب رکھا یا نہیں رکھا، لیکن جب آپ کے سامنے ملک الموت آ کے کھڑی ہو جائے گی تو پھر کیا کرو گے؟ سب کی سب تمہاری جو کوشش ہے کامیابی وہ دنیا کی تھی، دنیا میں ہی رہ جائے گی، لیکن آخرت کے لیے میرے دوستو، آخری سفر کے لیے کیا اکٹھا کیا تھا، یہ اس ٹائم آپ کو سمجھ میں آئے گا میرے پیارے حضرات۔ اس لیے میرے دوستو، کوششیں ہمیشہ اللہ سے اگر دعائیں کرنی ہے، اپنی مغفرت کی دعائیں کرو، آخرت کی کامیابی کی دعائیں کرو، اس کی کوشش کرو۔ کوشش کرنی ہے تو دوستو اس جنت کی کرو، اس میں جانے کی کوشش کرو، اس رب کو منانے کی کوشش کرو، نہ کہ دنیاوی زندگی جینے کے لیے کوئی کوشش نہیں ہوتی میرے دوست۔ اور اللہ تعالیٰ جو دنیا کی زندگی پسند کرتا ہے اس کو سب کچھ مل تو جاتا ہے، لیکن میرے دوستو اس کے اوپر اللہ تعالیٰ نے مہر بھی لگا دی ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ جانتا ہے وہ نہیں سمجھنے والا، نہیں واپس آنے والا۔ ہر وہ آدمی جو گناہ میں کامیاب ہو جائے گی وہ فیل ہو گیا، اس نے کوشش کر کے گناہ کی تلاش کی اور وہ کامیاب ہو گیا، مگر وہ فیل ہو گیا میرے پیارے دوستو۔ جب وہ دوزخ میں جائے گا تو اگر اس سے پوچھا جائے گا کہ یہاں کیسے آئے ہو تو وہ کہے گا کہ میں کامیاب ہو کے آیا ہوں۔ سبحان اللہ، کامیاب گناہ ہی سزا پاتا ہے میرے دوست۔ تو میرے پیارے دوستو، اگر اپنی زندگی میں کچھ کامیابی اور کوشش کرنی ہے تو اس پاک پروردگار سے دوستو ایسی دعائیں کی کوشش کرو، ایسی دعائیں مانگو جس سے آپ کی دنیا بھی سنور جائے اور آخرت بھی سنور جائے، کیونکہ دنیا میں تو دوستو تم کامیاب ہو سکتے ہو، بڑے بڑے آئے، میں نے تمہیں بتا دیا ہے کیسے کیسے لوگوں کی میں نے باتیں بتائی ہے، لیکن کیا کامیاب ہوئے؟ کامیابی یہ نہیں دنیا میں دولت کمانا، نام کمانا، کامیابی وہ ہے جو دوستو آخرت کماؤ گے تم۔ تو اپنی دعاؤں کو دوستو مانگو، اللہ سے خوب مانگو، لیکن اپنی مغفرت کی، اپنی کامیاب اس آخرت کی کامیابی کی دعا مانگو۔ یہ جھوٹی دنیا ہے میرے پیارے دوستو، ایک دن وقت آئے گا دھوکہ ضرور دے دے گی دوستو، لیکن کیونکہ یہ سفر ہے ہمارا دوستو، اس لیے سفر کو ایسے چلو کہ شاید آخرت ہم پالیں، اور آخرت میں ہی سب کچھ بہتر ہونا چاہیے۔ اللہ تعالی ہم سب کو اپنے نیک اعمال کرنے کی خوب توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔